बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर जहान। और कल जब मैंने अफ़गान असले पर बात की थी तो मैंने एक लफ्ज़ बोला था, पीला बम। वो उसका मैंने कहा था मैं वजाहत करूँगा, लेकिन आखिर में भी शायद वो वजाहत करना भूल गया, इसके लिए माज़रत। लेकिन पीला बम के बारे में आपको ज़रूर बताऊँगा। इसके साथ साथ आज आपको मैं ये भी आगाह करूँगा कि अफ़गान एयरफोर्स के पास क्या कुछ है, यानी तालिबान के पास जंगी जहाज़ों का कितना ज़ख़ीरा है जिसको वो इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी जंग के, किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़ जब जंग मुसल्लत करेंगे। तो क्या उनकी इतनी कैपेसिटी या कैपेबिलिटी है या नहीं है, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले पीला बम। तो पीला बम जब 2024 में बगराम एयरबेस के ऊपर इन्होंने अपने असले की नुमाइश की थी, तो उसमें एक स्क्वाड दिखाया था जो मोटरसाइकिल सवारों का था, डबल सवारी थी। और उस पर जो पिछले वाला सवार था उसने पीले रंग का एक प्लास्टिक का डब्बा उठाया, कंटेनर उठाया हुआ था। ये असल में फास्फोरस से बड़े डब्बे थे जिनको ये इस्तेमाल करते हैं रोड साइड बम्बिंग के लिए, जो कि आप अक्सर सुनते हैं कि तालिबान दहशतगर्द जो हैं इसका इस्तेमाल करते हैं। ये घरों में बना लिए जाते हैं, ये देसी साख्ता बम समझें इनको, लेकिन इन्होंने इसको येलो बम या पीला बम के नाम से मंसूब कर रखा। और इसीलिए इसी नाम की मुनासबत से ये इसको उठाकर उन्होंने परेड का हिस्सा बनाया, यानी ये बताया कि ये बड़ा ख़तरनाक चीज़ है। लेकिन ये उनके लिए है जो कि मैं समझता हूँ सिविलियंस हैं, ये आर्मी के लिए तो नहीं है, ये सिविलियंस के लिए होते हैं। और ये इस तरह के देसी साख्ता बमों से लोगों को जो है हरासा करते हैं और या उनको मारने की कोशिश करते हैं। तो दहशतगर्दी, लेकिन देख लें कि ये पीला बम से भी डरा रहे हैं। अब आ जाते हैं एयरफोर्स पर। जब अमेरिकन यहाँ से गए तो नेटो का बहुत सारा असला छोड़ कर गए थे। ख़ुद अमेरिकन कांग्रेस में ये कहा गया था कि बहुत सारे हथियार जो हैं यहाँ पर गए और अमेरिका ने खरबों डॉलर जो है यहाँ पर ख़र्च किए और बहुत सारा असला छोड़ा है। बिल्कुल सही बात थी। बहुत सारा असला जिसको वो उड़ाकर वापस नहीं ला सकते थे, जिनमें हेलीकॉप्टर और ड्रोन शामिल थे, उनको छोड़ दिया गया था। और आपको वो तस्वीरें भी याद होंगी जिसमें हेलीकॉप्टरों पर अफ़गान तालिबान पगड़ियाँ डाले या जो है उनके साथ खेल रहे हैं। लेकिन सबसे गौरतलब बात यह थी कि ये ज़्यादातर असला जो था नकारा कर दिया गया था, यानी जाते जाते अमेरिकन फ़ौजी क्योंकि इसको लेकर जा नहीं सकते थे, इतनी लंबी प्रवास कर नहीं सकते थे, या कोई और तकनीकी मसाइल या पायलट्स की कमी होगी, उनको ये असला या ये जो उनका फ़ज़ाई बेरा था उसमें से कुछ चीज़ों को छोड़ना पड़ा, जिनमें MI-17 हेलीकॉप्टर भी थे। उनको वो नकारा कर चले गए। जी हाँ, वो इसको उड़ने के काबिल छोड़कर नहीं गए। अब अमेरिकन क्योंकि ये हेलीकॉप्टर और जहाज़ तो नहीं थे, खैर जहाज़ तो सारे चले गए, हेलीकॉप्टर्स थे, तो इसलिए इनको जो है मुरम्मत भी अमेरिकन ही कर सकते थे। कोई दूसरी दुनिया का मुल्क जो है इनको मुरम्मत नहीं कर सकता था, क्योंकि वो जो नुक्स डाल कर गए वो ऐसे थे कि अमेरिका के अलावा कोई और मुल्क जो है कोई टांका नहीं लगा सकते उसके अंदर ना, वो पुर्जा ही चेंज होता है। लिहाजा वो उसके किसी के पर तोड़ गए, किसी के इंजन में ख़राबी पैदा कर गए, किसी का इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम काट गए, मुख्तलिफ काम करके गए। तो जिसके बाद तालिबान के लिए ऐसा कुछ नहीं बचा। यही मामला ड्रोन के साथ था। ये जितने ड्रोन्स थे ये ज़्यादातर वो ड्रोन्स थे जो कि जंगी लिहाज से नहीं थे, सर्वेलेंस के लिहाज से थे, यानी निगरानी के लिए इस्तेमाल होते थे। ये ड्रोन यहाँ पर ज़रूर मौजूद रहे। ये एक पाकिस्तानी तज्ज़ियाकार हैं आमिर राना, उन्होंने इस बात का इंकशाफ भी किया था कि तालिबान के पास जो ड्रोन्स हैं वो ज़्यादातर वैसे ड्रोन्स हैं जो कि सर्वेलेंस के लिए हैं, जंगों के लिए, यानी उनमें हथियार लोड नहीं है, कैमरे लगे हैं जिससे वो सर्वेलेंस कर सकते हैं। और यही बात जो है बिस्मिल्लाह तबान, जब कल मैंने उनका भी जिक्र किया था, बिस्मिल्लाह तबान एक साबिक एहलकार हैं अफ़गानिस्तान के, उन्होंने भी ये बात बताई थी। अब वो ये कह रहे हैं कि जी तालिबान की हुकूमत के वज़ारत दिफ़ा का दावा है कि उसके पास 60 तैयारे और हेलीकॉप्टर हैं, यानी मजमूई तौर पर 60 जहाज़ और हेलीकॉप्टर हैं जो वो इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये सारे के सारे वो उस पुरानी टेक्नोलॉजी के हैं जो कि रशिया वॉर से बाद जो है अमेरिका की मदद से इन्होंने हासिल किए थे। लेकिन ये टेक्नोलॉजी अब बहुत ज़्यादा पुरानी, कोई जदीद तैयारा जिसको हम कहते हैं जनरेशन 2, जनरेशन 3, जनरेशन 4, 5, उस नवीयत के ना इनके पास जहाज़ हैं ना हेलीकॉप्टर हैं। और ये इनकी फ़ज़ाइया अब सिर्फ नाम की फ़ज़ाइया है। हाँ, 2024 में जो परेड हुई थी उसमें उन्होंने M-17 हेलीकॉप्टर की एक टुकड़ी को गुजारा था अपने फ़ौजी दस्तों के ऊपर से, तो उससे नज़र आया था कि इनके पास हेलीकॉप्टर अभी भी चालू हालत में है। हाँ, इनके अलावा इसके बाद इनके पास ट्रांसपोर्ट तैयारे हैं जो कि चालू हालत में हैं, यानी उनको उड़ाया जा सकता है। C-130 टाइप के जहाज़ हैं जिनको ये इस्तेमाल कर रहे हैं।
ٹرانسپورٹ کے لیے، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ ان کے پاس کوئی ایسی منظم فضائیہ ہے جو کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال کی جا سکتی ہے، تو ایسا کچھ نہیں ہے. سمجھے وہ بھی پیلے بم ہی ہیں، ڈبے ہی ہیں. جو ٹین ڈبہ وہ چھوڑ کے گئے تھے، کیونکہ ٹین ڈبہ وہ کر کے گئے، وہ جہاز، وہ ہیلی کاپٹر، وہ تمام کے تمام ٹین ڈبہ کر کے گئے. اور ان کا جو اسلحہ ہے اس میں جو ڈرون ہیں اس وقت کہاں کہاں موجود ہیں جی؟ قندوز، بلخ، فاریاب، ہلمند صوبوں میں یہ ڈرونز ان کے موجود ہیں. اور یہاں پر انہوں نے اس کا استعمال جو چھوٹے گروہ ہیں ان کے خلاف کیا ہے. اور یہ ڈرونز جو ہیں ان کو سکن ایگل کہا جاتا ہے، جو کہ ان کے پاس موجود ہیں. امریکی ٹیکنالوجی ہے، کسی حد تک یہ استعمال کر رہے ہیں. اس کی تصویریں بنانا، وہاں سے سرویلنس کرنا، اس کے کام تو آ رہا ہے، لیکن ان کے پاس کوئی ایسے ڈرونز نہیں ہیں جو کہ جنگی نوعیت کے ہوں، یعنی جن پر کوئی مارٹر یا میزائل جو ہے نصب کیا جا سکے. چھوٹے ڈرون جو سرویلنس کے لیے ہیں، جن کو آپ یہاں پر بھی مختلف جگہوں پر اوپر سے اگر آپ نے کسی فلمنگ کرنی ہے تو وہ کر سکتے ہیں. تو وہ یہ چیزیں ہیں جو ان کے پاس موجود ہیں، لیکن نہ ان کے پاس جنگی جہازوں کو روکنے کے لیے سرفیس ٹو ایئر میزائلز ہیں، نہ ان کے پاس ایئر ٹو ایئر میزائلز ہیں، اور نہ ان کے پاس کوئی ایسی قوت ہے، ایسے ریڈارز ہیں جو آنے والے جہازوں کا پتہ دے سکیں، آنے والے جہازوں کی کیپیسٹی اور کیپیبلٹی کے متعلق ان کو آگاہ کر سکے. یہ بالکل ایک ایسے رف قسم کی ایئر فورس ہے جس کا کام شاید ٹرانسپورٹیشن زیادہ ہے. ایک جگہ سے سامان اٹھایا دوسری جگہ پہنچا دیا، اس طرح کی ٹرانسپورٹیشن ان کے پاس ضرور ہے. کل میں نے اسلحے کی آپ کو بتائی تھی، تفصیل بھی بتائی تھی، اور اب بھی ان کے پاس کوئی ایسا خاص ایئر فورس موجود نہیں ہے جو کسی دوسرے ملک کے ساتھ جنگ میں یہ استعمال کر سکیں، کیونکہ ان کے ہیلی کاپٹرز، ان کے جہاز، ان کے ٹرانسپورٹ طیارے سب کے سب پرانی نوعیت کے ہیں، جن کو جیسے ہی فضا میں بلند کیا جائے گا اڑا دیا جائے گا. یہ کل بات میں نے ان کے میزائلز کے لیے بھی بتائی تھی، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی. ان چند سالوں میں یا 20-22 سالوں میں دنیا جو ہے بہت آگے نکل گئی. دنیا نے جو ہے ترقی کی وہ منازل طے کر لیں جو کہ ان ایروناٹیکل انجینئرنگ کا شاہکار کہی جا سکتی ہیں. دنیا 5th اور 6th جنریشن کے جہازوں پر چلی گئی، یہ ابھی تک 1st جنریشن پہ بھی نہیں پہنچے ہیں، اور نہ ان کے پاس ایسے پائلٹس، ایسے ٹیکنیشینز، ایسے انجینئرز ہیں جو کہ کر سکیں. یہاں دفاعی انڈسٹری نہیں ہے، ان کی ایک انڈسٹری ہے، اور وہ ہے یہ پیلا بم، یعنی گھر میں کچھ فاسفورس اور برود بھر کر یہ معصوم لوگوں کو نشانہ بنا سکتے ہیں. یہ جس ملک سے بھی ٹکرائیں گے وہ ملک ان کو ایسا مزہ چکھائے گا کہ یہ رہتی دنیا تک یاد کریں گے. اب یہ بھارت سے ہاتھ ملا رہے ہیں، بھارت سے ہاتھ ملا لیں تو کیا بھارت کی ایئر فورس اس قابل ہے کہ وہ افغانستان کی مدد کر سکے؟ نہیں، کیونکہ کوئی راستہ ایسا نہیں ہے. ایران نے اپنی فضا بند کر دی، پاکستان کے ساتھ افغانستان اور بھارت کی سرحد ملتی ہے، کیونکہ پاکستان سے تو ان کے جہاز انڈیا کے گزر نہیں سکتے ہیں. تو یہ کس زوم میں تھے کہ انہوں نے ملکوں کو للکارنا شروع کیا؟ دہشت گردی یہ کر سکتے ہیں، وہ ضرور یہ کر رہے ہیں، اور اسی سے ان کو باز رکھا جا رہا ہے، کیونکہ دہشت گردی جو ہے یک طرفہ نہیں، دو طرفہ موت ہوا کرتی ہے. یاد رکھیے، یہ موت سے کھیل رہے ہیں طالبان، اور ان کو اندازہ نہیں ہے کہ ان کی موت ان کے سروں پر منڈلائے گی، کیونکہ ان کے پاس تو کوئی ایئر فورس ہے نہیں. کسی کی ملک کی بھی ایئر فورس جب جائے گی تو سب کچھ تہہ بالا کر دے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.